अर्जुन सबसे पहले कांग्रेचुलेशन, फिल्म का रिस्पांस बहुत ही अच्छा मिल रहा है जी, शुक्रिया। हर कोई बहुत ही अप्रिशिएट कर रहा है फिल्म को, तो क्या फील करते हैं जब कोई भी फिल्म आती है इस तरह से और हर जगह वाओ क्या फिल्म है, तो आप बताइए कि क्या फील करते हैं? बहुत ही अच्छा महसूस होता है, क्योंकि इतना जो हम सब ने मेहनत की है, यू नो, सब पूरी टीम की जो मेहनत होती है, और जब और आप फिल्म किस इनके लिए बनाते हैं, अपने ऑडियंसेस के लिए बनाते हो, और स्पेशली ये जो महाराष्ट्र की जो ऑडियंस है, क्योंकि ये वो लोग इस फिल्म के से बहुत वाकिफ़ हैं, यू नो, वो इस किरदार को लेकर जानते हैं कि ऐसा सारा कुछ हुआ था यहाँ पर मुंबई में, तो जब उनके ऑडियंस के रिएक्शंस मिलते हैं, यू नो, जो जिस तरीके से बाहर आके वो पसंद करते हैं फिल्म को, तो एक रिलीफ होती है और बहुत खुशी महसूस होती है। मैंने आपसे बात भी की कि जब लोग, मैंने लोगों का रिव्यू भी किया, जब लोग थिएटर से, लोगों का ये रिएक्शन, तो वाह क्या फिल्म, हूबहू अर्जुन जी, हूबहू अरुण जैसे लगे, जब इस तरह का कमेंट मिलता है तब क्या फील, क्योंकि हमेशा या किसी के ऊपर फिल्म बनाना वो काफ़ी चैलेंजिंग होता है कि हूबहू उनकी तरह हो पाएगा या नहीं, एक थोड़ा सा ये, लेकिन जब इस तरह का कमेंट किया, अरे अर्जुन जी सेम दिख रहे हैं, तब क्या क्या फील करें? हाँ, यही तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी कि जब वो, जब दर्शक फिल्म देखें और मुझे देखे फिल्म में, तो मैं नज़र नहीं आना चाहिए, यू नो, उन्हें अरुण गावली ही दिखना चाहिए वहाँ पर। और ये मेरे डायरेक्टर रोशन आहलूवालिया की भी मेहनत थी, जिन्होंने मेकअप, हेयर, वार्डरोब सारा कुछ किया, मेरी खुद की जो एफर्ट थी वो उसी तरफ हमने फोकस किया था कि यू नो कितने करीब हम आ सकें उस किरदार के, आई थिंक वो, और जब दर्शक को भी वही लगता है और वही कमेंट्स देते हैं कि हमें अर्जुन रामपाल नहीं दिख रहा, हमें अरुण गावली ही नज़र आ रहे हैं वहाँ पर पर्दे पर, वो सबसे बड़ी अप्रिसिएशन और सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट रहता है। फिल्म के शूटिंग के दौरान और जब ये फिल्म अनाउंसमेंट हुई थी, तब आपने सोचा था कि इस तरह से हो पाएगा सब कुछ या कुछ? बिल्कुल नहीं मैंने ऐसे नहीं सोचा था। एवरी डे एक छोटा सा चैलेंज था, एवरी डे आप जाते थे काम पर, यू नो, और कॉन्सेंट्रेट करते थे कि एकदम हम भटके नहीं। कभी कभी क्या हो जाता है, आप सोचते हो कि हाँ यार इसको और डायलॉग दे दो, या इसको एक और एक्शन सीक्वेंस दे दो, या थोड़ा और हीरोइक बना दो, या ना, ये सारी चीज़ें आपके जहन में कभी कभी आ जाते हैं कि क्या ये ज़्यादा कमर्शियल, ये कमर्शियल होगी नहीं होगी, ये सारे ख्याल भी आते हैं आपके दिमाग में। मगर मेरे ख्याल से अगर आप सच्चे दिल से फिल्म बनाते हो और उसके अंदर ही, उसके साथ ही जुड़े रहते हो, तभी जाके आपको ये ऐसी रिएक्शंस देखने को मिलते हैं। स्क्रीनिंग भी रखी गई थी, हमने देखा आपके दोस्तों के लिए, हर कोई प्रेजेंट था, तो इंडस्ट्री से क्या कुछ रिस्पांस मिल रहा है, स्पेशली आपकी मैडम ने जब ये फिल्म देखी, आपकी वाइफ ने जब ये फिल्म देखी, उनका क्या रिस्पांस? वो तो सबसे बड़ी क्रिटिक है मेरी और उन्होंने, उनको अगर अच्छी लग गई तो सबसे पहले चैलेंज वो, दूसरा है, दूसरे चैलेंजेस वो होते हैं कि आपके दोस्त, आपके घर वालों को, आपके जो इंडस्ट्री के जो कॉलीग्स हैं उनको क्या लगा। सेम रिएक्शन रहा सभी तरफ से कि ये एक बहुत ही अलग किस्म की फिल्म है, ये एक ऐसी फिल्म है जो किसी ने अटेम्प्ट नहीं की है, और इट्स अ प्राउड मोमेंट, यू नो, उनके लिए, उनको अच्छा लगता है कि ठीक है तुमने जाके कुछ अच्छा किया है अपने करियर में, अपनी ज़िंदगी में, और ये लाइफ भर आप प्राउड रहेंगे आपके इस एफर्ट को लेकर। जी, एक सवाल और अर्जुन करियर की बात जितना मेरा नॉलेज है, हर एक एक्टर चाहता है कि उसका कोई एक ऐसा किरदार इस दुनिया में आए जो कि हम आज हैं कल नहीं रहेंगे, लेकिन वो किरदार जो है हमेशा अमर हो जाए, हमेशा जिंदा हो जाए हर कोई, तो आप मानते हैं कि ये फिल्म वो है, आप ऐसा मानते हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू से जानना चाहेंगे? यार इतनी जल्दी मत, मुझे मत मार देना, मगर होपफुली और भी किरदार होंगे जो मरने से पहले मैं कर सकूं। ये क्या है, वहीं पर है, आई थिंक इट इज़ टॉप पर ज़रूर है, यू नो, परफॉर्मेंस को लेके मेरे करियर में, यू नो, या एक फिल्म को लेकर मेरे करियर में डेफिनेटली इट रैंक्स अप देयर, तो रैंकिंग के हिसाब से फ़िलहाल तो टॉप कर रही है, और होपफुली अगली जो फिल्में करूँगा मैं, तो दोज विल ऑल्सो भी अप दे। मगर हर फिल्म अलग होता है, हर किरदार अलग होता है, और मैंने तो यही तय कर दिया था काफ़ी सालों पहले कि जो भी काम मैं करूँ उसमें, यू नो, कुछ अलग, कुछ हटके, कुछ अलग किस्म के किरदार निभाऊँ, क्योंकि मैं फिल्में सिर्फ बॉक्स ऑफिस को दिमाग में रख के नहीं करता, यू नो, मैं फिल्म करता हूँ तो उसके कला के लिए करता हूँ कि एक फिल्म बन जाए जो शायद
چار سال بعد یا جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں یو نو پانچ سال بعد یا پھر پچاس سال بعد بھی لوگ اسے ایک ریفرنس پوائنٹ سے دیکھیں. کیونکہ باکس آفس کی بات کی میں باکس آفس میں ڈسٹریبیوٹر ہم نے دیکھا کہ فلموں کو بڑھا دیا ہے اور ساری اسکرینگ ہو گئی ہے فلم جی, تو یہ مانتے ہیں یہ ایک فلم کی جیت ہے آپ کے اس کے. ہاں جب یہ دیکھیے آپ خود تو بڑھا نہیں سکتے اسکرین, یو نو اگر جب آڈینس کی ڈیمانڈ آتی ہے ریئیکشنز آتے ہیں تو اس حساب سے ہی جا کے اسکرینز بڑھتی ہیں آپ کے. تو یہ ہمارے ایگزیبیٹرز کے طور سے آیا تھا کہ دیکھیے فلم اچھی چل رہی ہے, یو نو اس میں ڈیمانڈ ہے فلم کی, آپ کے شو ٹائمنگ اسکرینز آپ کو بڑھانے چاہیے. تو اس حساب سے ہم نے بڑھائے ہیں اسکرینز, آئی تھنک کچھ 35 اسکرینز یہاں پر مہاراشٹرا میں ہی بڑھے, تو یہ بہت اچھی بات ہے. جی ہم نے دیکھا کہ لاسٹ ٹو تھری ڈیز میں ڈیڈی کی فیملی والوں نے بھی سبھی دیکھے, سبھی کوئی موجود. آپ تھے وہاں پر؟ جی میں وہاں پہ تھا, وہ ہمارے آفس میں ویزول بھی آیا ہوا تھا, سب دیکھا, تو کافی ایموشنل مومنٹ تھا. ان سبھی کا کیا ریئیکشن تھا؟ آپ نے دیکھ لیا کیسے ریئیکشن سے؟ ہاں دیکھیے بہت ذمہ داری ہوتی ہے جب آپ کسی جیوت انسان پہ فلم بنا رہے ہو, ان کے پریوار کو لے کر ایک بہت ہی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے ہمارے کندھوں پر, کہ ان کو بھی لگنا چاہیے, خوش لگنا چاہیے, انہیں خوشی محسوس ہونی چاہیے کہ ہاں یار جو بھی فلم بنائی ہے انہوں نے صحیح طریقے سے بنائی ہے. ہم نے وہ بھی راستہ نہیں لیا کہ انہیں صرف گلوریفائی کیا جائے, یو نو کیونکہ پھر لوگ بولتے ہیں یار یہ پروپوگینڈا والی فلم ہو گئی ہے, آپ ایک ایسے ہی گینگسٹر کو گلوریفائی کر رہے ہو. تو ان کا سارا کچھ دکھایا ان کے زندگی میں, یو نو جو ان کا ڈارک سائڈ تھا جو بھی سائڈ تھا وہ, آئی تھنک پہلی بات ارون گاولی نے جو ہمیں ہم پر جو وشواس کیا, ہم پر بھروسہ کیا کہ ٹھیک ہے آپ جا کے اس حساب سے ہی فلم بنائیے, کیونکہ زیادہ کر کے بایوپکس صرف اچھی چیزیں دکھاتے ہیں, بری چیزیں نہیں دکھاتے انسان کے, اور یہ ہم نہیں کرنا چاہتے تھے. تو گھبراہٹ تھی کہ جب بری چیزیں دیکھیں تو انہیں یو نو برا نہ لگ جائے اور صرف اچھی چیزیں دیکھ کر ہی وہ خوش نہ ہو, مگر آئی تھنک ٹوٹیلیٹی میں جو انہوں نے فلم دیکھی ان کو بھی بہت اچھی لگی اور وہ واقعی میں بہت خوش رہے, تو وہ ایک بہت بڑی ریلیف تھی میرے لیے. جی میں ڈیڈی کی اگر میں بات کروں, ارون جی کی بات کروں, کیونکہ آپ ہمیشہ سے یہ آپ کی اچھا تھی کہ ان کو یہ فلم دکھائی جائے, لیکن آپ میرے لیے پرمیشن لے آئیے جیل میں جا کے انہیں دکھانے کے لیے, تمہیں دکھا دوں گا تو میں کیا کروں یار, جیل میں تو مجھے بھی ڈال دیا نا, پکچر کے اینڈ میں میں بھی جیل میں ہی جاتا ہوں, ابھی آپ کو آپ کا ارادہ ہے میں جا کے جیل میں بیٹھ جاؤں تو میں مذاق کر رہا ہوں. نہیں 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 میرے خیال سے یہ دیکھیے یہ کانوکٹس ہیں, کنوکٹیڈ لوگ ہیں, یو نو اب جوڈیشل سسٹم اگر میرے ہاتھ میں ہوتا تو شاید میں بول دیتا ٹھیک ہے یار اس پہ فلم بنی ہے جا کے دکھا دو, مگر اس کے لیے شاید ایک دوسرا, آئی ڈونٹ تھنک یہ سب چیزیں کر سکتے ہو آپ, کیونکہ جیل جیل ہوتا ہے, یو نو جیل ایک ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر یو نو آپ منورنجن کر رہے ہو یا کچھ کر رہے ہو, مگر شاید اگر جس طریقے سے لوگوں نے فلم کو سراہا ہے یو نو اور اس کی اگر مومنٹم چلتی ہی رہی تو ہم شاید اپیل کر سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے ایک اسکریننگ رکھ دیں سارے قیدیوں کے لیے وہاں پر, یو نو اور ارون گاولی جس جیل میں ہے ناگپور میں, اگر اس طریقے کا پرمیشن مل جائے تو ضرور میں لے جاؤں گا فلم اور انہیں دکھا دوں گا. جی جی اس کے علاوہ جی بتانا چاہیں یار, ابھی میں اس سے نکلا ہوں ڈیڈی سے تو ابھی تھوڑا بہت مجھے واپس یو نو ابھی ریلیز ہو گئی ہے پکچر, ریئیکشنز آ گئے ہیں آڈینس کے, یو نو پکچر چل رہی ہے اب کہاں تک جائے گی کسی کو پتہ نہیں, مگر تو ابھی پلٹن پہ ابھی دماغ لگانا پڑے گا مجھے, تو زیادہ میں نے سوچا نہیں ہے انفارچونیٹلی پلٹن کے بارے میں, مگر ایک مہینہ ہے میرے پاس ٹو پریپیئر, تو تب دیکھوں وہ بھی ایک ٹرو ریئل لائف کردار پہ یو نو انسپائرڈ کر کے بنائی گئی ہے. میں اپنے پہلی بار تو سارے جتنے فینس ہیں جنہوں نے ڈیڈی دیکھی اور اسے اتنا سراہایا اتنا پیار دیا ان کو میری طرف سے ڈھیر ساری یو نو دھنیواد اور جے شمبھو نارائن, اور جنہوں نے نہیں دیکھی ہے ابھی جا کے ٹکٹ لیجیے اور جا کے ڈیڈی دیکھیے گا. تھینک یو.